बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदीद कहते हैं आपको अपने यूट्यूब चैनल द विजिबल फैक्ट में। नाजरीन, कल से एक बहुत अहम खबर जो है वो गर्म थी और उस खबर की अहमियत भी बहुत ज़्यादा थी वाकई, क्योंकि उस खबर से रिलेटेड जुड़ी हुई जो चीज़ें थी वो बहुत ज़्यादा हैरान कुन थी, क्योंकि ये कहा जा रहा था कि शायद आज इमरान खान साहब की जो है वो रिहाई हो जाए। इमरान खान की 9 अपीलें जो हैं वो समाअत के लिए मुकर्रर हुई थी। 9 मई के मुकदमात थे जिनमें ये अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हुई। आज सुप्रीम कोर्ट में इनकी समाअत हुई और समाअत शुरू होते ही ये अचानक जो है वो मुलतवी हो गई समाअत। ये कैसे क्यों हुआ और इसके पीछे रीज़न क्या थी, क्यों ये समाअत मुलतवी करनी पड़ी? सिर्फ समाअत मुलतवी नहीं हुई है बल्कि जज जो है वो भी चेंज हो गए हैं, यानी इन अपीलों को सुनने वाला जो बेंच है वो भी मुकम्मल तौर पर जो है वो तब्दील हो गया है। इसके अलावा हमाद अज़हर मुश्किलात में फंस गए हैं दोबारा से। उनके घर पे पुलिस का छापा पड़ा है। ये भी आपके साथ डिस्कस करेंगे कि ऐसा क्यों हुआ है। हमाद अज़हर ने अब ऐसी कौन सी गलती की है कि पुलिस का छापा जो है वो उनके घर पे, अभी उनके बाप को इस दुनिया से गए हुए चंद ही रोज़ गुजरे हैं, तो उसके बाद जो है वो पुलिस उनके घर पे पहुंच गई है। ये तमाम चीज़ें जो है वो आपके साथ हम लोग डिस्कस करेंगे। सबसे पहले आपको 9 मई के हवाले से जो समाअत है वो बताते हैं। आज जनाब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में इमरान खान की 9 अपीलें जो थीं, इमरान खान को 9 मई के मुकदमात में जो सज़ाएं हुई हैं, सेशन कोर्ट से हुई हैं, हाई कोर्ट से हुई हैं, लाहौर हाई कोर्ट से हुई हैं, इस्लामाबाद हाई कोर्ट से हुई हैं, उन तमाम मुकदमात की अपीलें जो हैं कि इन सज़ाओं को मुअत्तल किया जाए और इमरान खान को बेगुनाह करार दे के रिहा किया जाए, उस हवाले से आज सुप्रीम कोर्ट में समाअत थी। ये समाअत जो है वो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस यहिया समेत 2 रुकनी बेंच ने ये समाअत करनी थी, लेकिन जैसे ही समाअत जो है वो शुरू हुई तो समाअत को मुलतवी कर दिया गया। अब समाअत को मुलतवी क्यों किया गया? क्योंकि इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर जो हैं वो मुल्क में मौजूद नहीं थे। अब सलमान सफ्दर जो है वो 4 दिन पहले चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान यहिया अफरीदी से अपनी छुट्टियां मंजूर करवा के बैरून मुल्क गए हैं। उन्होंने 4 दिन पहले चीफ जस्टिस से कहा कि मेरी छुट्टियां मंजूर की जाएं, यानी उनके जो केसेस हैं उनकी तारीख जो है वो आगे बढ़ाई जाए और उनकी छुट्टियां मंजूर करके उनको बाहर भेजा गया है। और कल कल एक दिन के शॉर्ट नोटिस पे, यानी ये बात काबिल गौर है कि एक दिन के शॉर्ट नोटिस पे, यानी कल ही सुप्रीम कोर्ट में इमरान खान की अपीलों को आज समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया था और चीफ जस्टिस साहब को इस बात का इल्म था कि इमरान खान के वकील सलमान सफ्दर जो है वो पाकिस्तान में मौजूद नहीं है। इसी वजह से जो है वो इन समाअतों को सिर्फ एक दिन के वक्फे से जो है वो समाअत को इस मुकदमे को जो है वो समाअत के लिए मुकर्रर कर दिया गया। अब आज सलमान सफ्दर मौजूद नहीं थे तो अदालत में पीटीआई, जाहिर बात है कि इमरान खान की तरफ से कोई भी पेश नहीं हुआ, तो इस चीज़ को बुनियाद बनाकर जो है वो ये केस 12 अगस्त तक जो है वो मुलतवी कर दिया गया। इस केस की समाअत के बाद जब अलीमा खान अदालत से बाहर निकली तो उन्होंने कहा कि पहले ये लोग कह रहे थे कि हमारे पास टाइम नहीं है, हमारे पास वक्त नहीं है कि हम लोग इन अपीलों को जो है वो समाअत के लिए मंजूर करें। अब इन लोगों ने जो है वो 12 अगस्त का टाइम दे दिया है, यानी आज से भी तकरीबन 10-12 दिन बाद का टाइम जो है वो दे दिया गया है। इसमें एक तो चीज़ जो है वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट ये अपीलें अपने पास समाअत के लिए मुकर्रर करने से डर रही थी, क्योंकि अगर ये अपीलें समाअत के लिए मुकर्रर हो गई तो इंटरनेशनल लेवल पर इन अपीलों की जो है वो इन अपीलों पर समाअत होगी इमरान खान के मुकदमात के हवाले से, वो इंटरनेशनल लेवल पर कवर होगी और इंटरनेशनली जब वो कवर होंगी तो जो वहाँ पे सबूत पेश किए जाएंगे, जो जीरा की जाएगी, यकीनी तौर पर इंटरनेशनल मीडिया जो है या बाहर के बैठे हुए लोग जो हैं वो यकीनी तौर पर उनको देखेंगे, परखेंगे और उनको पता चलेगा कि इमरान खान को किन बुनियादों के ऊपर सज़ा हुई है और ये तमाम के तमाम लोग जो हैं वो एक्सपोज हो जाएंगे। अपने एक्सपोज होने के डर से और लोगों को हकायक ना पता चल जाए इस डर से, जाहिर सी बात है कि इमरान खान को अंदर रखना है ना, इमरान खान को जेल में रखना है, कैद में रखना है, तो हीले हरबे और बहाने जो है वो तो लाजमी चाहिए। पहले इमरान खान के जो तोशाखाना 2 केस है उस हवाले से जो मुकदमात हैं उनकी इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जो है वो समाअत नहीं होती, उनको गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए जो है वो मुलतवी कर दिया जाता है। अब जो है वो अगर इमरान खान की 9 मई के मुकदमात के हवाले से समाअत होती है सुप्रीम कोर्ट में, तो उसको भी ये जानते हुए कि इमरान खान के वकील जो हैं वो पाकिस्तान में नहीं है, फिर भी एक दिन के वक्फे से ये समाअतें जो हैं वो मुकर्रर की जाती हैं
اور پھر جیسے ہی یہ سماعت ہوتی ہے تو فوری طور پر سماعت کو جو ہے وہ 12 اگست تک کے لیے ملتوی کر دیا جاتا ہے۔ مقصد صرف اور صرف ایک ہی ہے، اور وہ مقصد ہے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ عمران خان کو توڑا جا سکے، عمران خان کو ان کے بیانیے سے پیچھے ہٹایا جا سکے، جو کہ ابھی تو بہت مشکل نظر آ رہا ہے، ناممکن نظر آ رہا ہے۔ ایسا نظر نہیں آ رہا کہ عمران خان صاحب جو ہے وہ ٹوٹ سکیں گے یا اپنے بیانیے سے پیچھے ہٹ سکیں گے۔ تو یہ تو پاکستان کا نظام انصاف ہے، پاکستان کی عدالتیں ہیں۔ میں یہ آپ کو کوئی پاکستان کی کوئی چھوٹے لیول کی سیشن یا کوئی کنزیومر کورٹ کی بات نہیں بتا رہا، یہ میں آپ کو سپریم کورٹ آف پاکستان کی بات بتا رہا ہوں کہ اس میں یہ ہو رہا ہے کہ ایک وکیل آپ سے 4 دن پہلے چھٹیاں لے کے گیا ہے، لیکن آپ نے اس وکیل کی چھٹیوں کو نظر انداز کیا۔ آپ کو معلوم تھا کہ وہی وکیل جو ہے وہ اس کیس میں آئے گا، آپ نے اس چیز کو نظر انداز کرتے ہوئے ایک دن کے وقفے یعنی کل نوٹیفیکیشن نکال رہے ہیں اور آج سماعت کے لیے مقرر کر لیا۔ تو اس حوالے سے جو ہے وہ یہ تمام کارروائی دیکھنے لائق ہوگی۔ آئندہ آنے والے دنوں میں جب اس کیس کی مزید سماعتیں ہوں گی تو بڑی بڑی چیزیں جو ہیں وہ کھلیں گی، اور بڑے بڑے لوگ جو ہیں وہ اس کیس کے اندر نہ صرف پھنسیں گے بلکہ آپ کو پریشان ہوتے ہوئے بھی نظر آئیں گے۔ سب سے زیادہ تو حکومت پریشان ہوتی ہوئی نظر آئے گی، کیونکہ حکومت کے جو گواہان ہیں ان میں دم نہیں ہے، کسی بھی قسم کی کریڈیبلٹی نہیں ہے ان گواہان میں۔ آج سپریم کورٹ نے اٹارنی جنرل کو کہہ دیا کہ آپ کے پاس جو بھی گواہان ہیں 9 مئی کے لیے آپ ان کو اگلی سماعت پہ پیش کریں۔ تو اب لیٹس سی اگلی سماعت پہ وہ آتے ہیں تو کیا بنتا ہے۔ دوسری طرف جناب حماد اظہر کے حوالے سے اہم خبر ہے۔ حماد اظہر کے والد صاحب تقریباً 4-5 دن پہلے لاسٹ ویک جو ہے وہ اس دنیا فانی سے چلے گئے۔ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں جگہ دے۔ اس کے بعد یہ قیاسرائیاں شروع ہوئی تھی کہ کیا حماد اظہر جو ہے وہ اپنے والد کی میت کو کندھا دینے کے لیے آئیں گے۔ حماد اظہر اپنے والد کی میت کو کندھا دینے کے لیے آئے، اور پھر یہ کہا گیا کہ اب کیا ان کو گرفتار کیا جائے گا یا نہیں، لیکن پنجاب حکومت نے جو ہے وہ یہ کیا کہ ان کو اپنے والد کا جنازہ پڑھنے دیا اور لوگوں سے اظہار تعزیت جو ہے وہ کرنے دیا۔ لیکن اب جو ہے جیسے ہی، اب اس کی ٹائمنگ بہت امپورٹنٹ ہے، جیسے ہی حماد اظہر خاموش تھے اس وقت تک کوئی بھی کسی قسم کی کوئی کارروائی نہیں ہو رہی تھی۔ جیسے ہی پرسوں حماد اظہر نے ایک ٹویٹ کیا عمران خان کے حوالے سے کہ میں نے ہمیشہ 2 لوگوں کو اپنی زندگی میں درویش پایا، ایک ان کے والد اور دوسرے عمران خان، اور آج اگر عمران خان زندہ ہوتے تو میں ان کے کندھے پہ سر رکھ کے اپنا دکھ کم کرتا۔ جیسے ہی یہ ٹویٹ سامنے آیا ویسے ہی پنجاب حکومت نے اپنی اصلیت دکھاتے ہوئے جو رات کے اندھیرے میں، یہ میں آپ کو رات گئے کی بات بتا رہا ہوں، رات کے اندھیرے میں پنجاب پولیس کو ان کے گھر بھیج دیا۔ پنجاب پولیس ان کے گھر گئی، وہاں پہ انہوں نے جا کے ان کے جو ملازمین تھے حماد اظہر کے ان سے پوچھ گچھ کی کہ حماد اظہر کدھر ہیں، کہاں گئے ہیں، کب واپس آئیں گے۔ یہ تمام تفصیلات جو ہے وہ پولیس اکٹھا کرتی رہی۔ ریکی کر رہے تھے کہ پتہ چلے کہ کس وقت جو ہے وہ اپنے گھر پہ موجود ہوں گے تاکہ چھاپا مار کے ان کو گرفتار کیا جا سکے۔ کمزرفی چیک کریں کہ جب تک حماد اظہر خاموش تھے تب تک کچھ نہیں تھا، لیکن جیسے ہی ایک ٹویٹ کیا تو ان کے گھر پہ پولیس بھیج دی گئی۔ تو یہ تمام چیزیں ہیں، ان تمام چیزوں کو جو ہے وہ دیکھتے ہوئے اندازہ لگائیں کہ ملک میں کس قدر حالات جو ہیں وہ اس وقت خراب ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔